अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम RFI प्रेजेंट्स के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। नाज़रीन, दुनिया के 7 समंदर मुख्तलिफ मुल्कों को जोड़ने का जरिया हैं, जिसके जरिए तमाम तर आलमी तिजारत होती है। अब चाहे वो नहर सुइज हो, पनामा कैनाल, आबनाए हरमज या फिर आबनाए मलाका, ये तमाम अहम समंदरी गुजरगाहें हैं। गवादर और चाबहार की आबी गुजरगाह भी अहमियत की हामिल है। कौन सी आबी गुजरगाह बंद हो जाए तो आलमी तिजारती निज़ाम ठप हो सकता है? किस आबी गुजरगाह की क्या अहमियत है, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट को। आलमी तिजारत का 90% इन्हिसार समंदरी रास्तों पर है। नहर सुइज मशरकी दुनिया को मगरबी दुनिया से मिलाने की आबी गुजरगाह है। ये बहीरा रूम को बहीरा अहमर से मिलाती है। एक 193 किलोमीटर तवील इस आबी गुजरगाह की चौड़ाई 300 से 345 मीटर और गहराई 40 मीटर है। कदीम ज़माने में 2 समंदरों को जोड़ने के लिए दरियाए नील से नहर खोदी गई, लेकिन उस ज़माने के महदूद अहदाफ को सामने रखकर मंसूबा तैयार किया गया था। बहीरा रूम और बहीरा अहमर को मिलाने का तसव्वुर कदीम ज़माने से था। 1874 क़ब्ल मसीह में सनो-सर्द सोम के दौर में इस नहर की तामीर छोटे पैमाने पर की गई थी। फिर कुछ सदियों बाद अब्बासी खलीफा हारून रशीद के ज़माने में इसे कुशादा किया गया। फ्रांसीसी मुहिम के दौरान नेपोलियन ने नहर सुइज की असर नौ खुदाई के तस्वुर के साथ माहिरीन की मुआवनत में नहर का मुआयना किया। उस वक्त के सदर जैकस मेरी लेफ्रे ने इस मंसूबे को यकसर मुस्तरद कर दिया, क्योंकि बहीरा अहमर मेडिटेरेनियन सी से बुलंद था। सदर ने खदशा जाहिर किया कि दोनों समंदरों को मिलाने के लिए खुदाई की गई तो मिस्र ज़ेरे आब आ सकता है, लेकिन ये अंदाज़ा गलत साबित हुआ। (1854) में फर्डिनेंड डी लेस्पिस मिस्र में बतौर सफीर तैनात हुआ। जो इंजीनियर था, उस वक्त मिस्र में सईद पाशा गवर्नर थे। सफीर के पास लेनांते बेलफोर्ड्स का नहर से मुतालिक तैयार करदा नक्शा मौजूद था। फ्रांसीसी सफीर ने सईद पाशा को कायल कर लिया। यूं फ्रांसीसी सफीर और मिस्री गवर्नर सईद पाशा के दरमियान 12 नुकाती 99 साला मुआहदा तय पाया। मुआहदे के तहत मिस्री हुकूमत ने सब्स कंपनी को नेविगेशन के लिए एक नहर खोदने की इजाज़त दी, जिससे मजीद 2 नहरें निकाली जानी थी। एक का मकसद आबपाशी, जबकि दूसरी मीठे पानी की फराहमी के लिए थी। नहर से होने वाली आमदनी में मिस्री हुकूमत का हिस्सा 15% रखा गया, जबकि मंसूबे में मिस्री मजदूरों का काम का कोटा 80% था। 1956 में नहर सुइज के 99 साला मुद्दत खत्म होने पर मिस्र के सदर जमाल अब्दुल नासिर ने नहर सुइज को कौमी तहवील में ले लिया, जिस पर मशरिक़ वस्ता की जंग शुरू हो गई। इस जंग में बरतानिया और फ्रांस ने बुनियादी किरदार अदा किया। इस जंग की वजह से मशरिक़ वस्ता तनाज़े के साथ मिस्रियों में फ्रांस के खिलाफ भी इतना गम और गुस्सा पैदा हुआ कि उन्होंने बोर सईद शहर में नहर सुइज की खुदाई के मंसूबा साज फर्डिनेंड डी लेस्पिस का मुजस्समा तोड़ डाला।
جدید زمانے میں ہدف یہ رکھا گیا کہ بحیرہ احمر کو بحیرہ روم سے دریائے نیل کی نہر کے ذریعے نہیں بلکہ براہ راست ملایا جائے۔ 19ویں صدی کے وسط میں فرانسیسی سفارتکار فرڈینینڈ ڈی لیسپس نے یہ منصوبہ تیار کیا، لیکن برطانیہ نے فرانس کی مخاصمت میں اس منصوبے کی مخالفت کی، جبکہ مصری حاکم سعید پاشا نے اس کی اجازت دے دی۔ یوں 25 اپریل 1859 کو کام شروع ہو گیا۔ تقریباً 15 لاکھ مزدوروں کی محنت سے 10 سال میں یہ منصوبہ مکمل ہوا۔ اس طرح 1869 کو اس آبی گزرگاہ کو آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا۔ اس نہر کی تعمیر سے قبل بحری جہازوں کو برطانیہ سے جنوبی ایشیا کے ملکوں تک 4000 نوٹیکل مائل کا فاصلہ طے کرنا پڑتا تھا، جو اس نہر کی تعمیر کے بعد کم ہو گیا۔ اگرچہ سوئس کینال مصر کی ملکیت تھی، لیکن اس پر کنٹرول برطانیہ، فرانس اور اسرائیل کا تھا۔ انیس سو 56 میں مصر نے نہر سوئس کو قومیہ لیا، جس پر برطانیہ، فرانس اور اسرائیل مصر پر حملہ آور ہو گئے۔ اس جنگ میں مصر کے تقریباً 40 جہاز ڈبو دیے گئے۔ امریکہ اور روس نے اقوام متحدہ کے ذریعے مداخلت کر کے برطانیہ اور اس کے اتحادی ملکوں کو نہر سوئس چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ یہ آبی گزرگاہ مصر کے لیے نہ صرف تصویراتی بلکہ معاشی اہمیت کی حامل بھی تھی۔ 1967 میں 5 سے 10 جون تک 6 روزہ جنگ کے دوران ایک مرتبہ پھر سوئس کینال بند رہی۔ پھر 1973 میں 6 سے 25 اکتوبر کی اس خطے میں ہونے والی جنگ میں بھی اس آبی گزرگاہ سے جہازوں کے گزرنے پر پابندی عائد تھی۔ جنگ کے علاوہ بھی 2 مختلف مواقعوں پر جہازوں کے پھنس جانے کی وجہ سے نہر سوئس آمد و رفت کے لیے بند کی جا چکی ہے۔ 23 مارچ 2021 میں چین سے نیدرلینڈ کا بندرگاہ روٹرڈیم جانے والا ایور گرین نامی جہاز تکنیکی خرابی کے باعث پھنس گیا تھا۔ جہاز کی چوڑائی 60 میٹر تھی۔ کپتان کے مطابق تیز سمندری ہوا کے باعث جہاز کا رخ مڑ گیا، جس کے باعث مال بردار بحری جہازوں کی آمد و رفت 29 مارچ تک بند رہی تھی۔ مصر، ہالینڈ اور اٹلی کے 14 ٹگ بوٹس کی مدد سے جہاز کو ہٹانے کی کوشش کی گئی۔ سامان ان لوڈ کر کے 7 دنوں کی محنت کے دوران جہاز کا رخ 80% موڑا گیا اور کھدائی بھی کی گئی۔ ان 7 دنوں میں تجارتی آمد و رفت بند ہونے کے باعث اربوں ڈالر کا نقصان ہوا تھا۔ مصری حکومت نے جہاز چلانے والی کمپنی ایور گرین مرین کارپ سے اربوں ڈالر کا نقصان پورا کرنے کا مطالبہ کیا۔ طویل مذاکرات کے بعد کمپنی نے سوئس کینال اتھارٹی کو $550 ملین ادا کیے۔ 2017 میں بھی ایک جاپانی جہاز کے پھنس جانے کے باعث آمد و رفت میں خلل پیدا ہوا، جسے چند گھنٹوں میں ہی بحال کر دیا گیا۔ نہر سوئس سے تجارتی جہازوں کے ٹریفک میں اضافے کے باعث جون 1958 میں مصر نے نہر کو وسعت دینے کے منصوبے کی منظوری دی، جسے پروجیکٹ ناصر کا نام دیا گیا۔ اس کے پہلے مرحلے میں نہر کی مزید کھدائی کر کے اس کی گہرائی کو بڑھانا تھا، تاکہ بحری جہازوں کے ہل 35 فٹ کے بجائے 37 فٹ تک پانی کے اندر ہوں۔ دوسرا مرحلہ شپنگ لین کو مزید 40 فٹ گہرا کرنا تھا، جبکہ تیسرے مرحلے میں نہر کو چوڑا کرنا یا ایک متوازی نہر کھودنے کا منصوبہ تھا، تاکہ 2 طرفہ جہازوں کے گزرنے میں آسانی ہو۔ اس سے سمندری ٹریفک میں تیزی کے ساتھ ساتھ مصر کی آمدنی میں اضافہ بھی ہونا تھا۔ مصری حکومت نے عالمی بینک سے منصوبے کی تعمیر کے لیے 120 سے 200 ملین پاؤنڈ اسٹرلنگ کی درخواست کی۔ قاہرہ کے برطانوی سفارت خانے نے اپنی حکومت کو قرضہ کی درخواست سے متعلق آگاہ کیا۔ برطانوی حکومت کا خیال تھا کہ نہر میں توسیع یا ایک اور راہداری کے بننے سے مصر کا خطے میں اثر و رسوخ بڑھ جائے گا۔ مصر کسی بھی وقت سیاسی، معاشی، تصویراتی اور عسکری اہداف کے حصول کے لیے اسے استعمال کر پائے گا۔ قرض کی درخواست مسترد کروانے کے لیے برطانیہ نے جولائی 1958 میں کینیڈا کو اپنے خدشات سے آگاہ کیا۔ اسی طرح امریکہ کو بھی قائل کر لیا گیا، جبکہ مارچ 1959 میں عالمی بینک کے نمائندے لوجین بلیک نے بتایا کہ 6 ماہ قبل منصوبے پر 7 بولیاں لگ چکی تھیں، لیکن برطانیہ نے غیر ضروری خدشات کے باعث قرض کی منظوری رکوا کر توسیعی منصوبے کو ناکام بنا دیا۔
फिर 6 अगस्त 2015 में मिस्र ने नहर सुइस के साथ एक और नहर खोदने का मंसूबा शुरू किया। 8 बिलियन 20 करोड़ डॉलर की लागत से 35 किलोमीटर की मुतवाज़िन आबी गुज़रगाह का मंसूबा 2014 में बना था, जो चंद साल में मुकम्मल हो गया। इसकी तामीर के दौरान तकरीबन 1,20,000 मजदूरों की अमवात हुई। सुइस कैनाल अथॉरिटी के मुताबिक 2021 में इस नहर से 20,000 से ज़ायद जहाज़ों की आमदोरफ्त हुई, जबकि 2020 में 19,311 जहाज़ों ने आना जाना किया था, जिसके बाद सुइस कैनाल से 13 बिलियन 20 करोड़ डॉलर की आमदनी होने लगी। आलमी तिजारत में नहर सुइस का हिस्सा 15% बनता है। 2023 में यौमिया 97 बहरी जहाज इस आबी गुजरगाह से गुजरते थे, जिसमें मजीद इजाफा हुआ है। यौमिया तकरीबन 20 लाख बैरल तेल इसी नहर से गुजरता है। नहर सुइस की तिजारत के साथ स्ट्रेटेजिक अहमियत बढ़ती जा रही है। आलमी ताकतें समंदरों पर कंट्रोल करने और अपनी नेवल फोर्सेस को एक खित्ते से दूसरे खित्ते में फौरी पहुंचाने के लिए इन्हीं आबी गुजरगाहों का इस्तेमाल करती हैं। नाज़रीन, हमें पूरी उम्मीद है कि ये इन्फॉर्मेटिव रिपोर्ट आपको यकीनन पसंद आई होगी। आपके फीडबैक के मुंतज़र रहेंगे। अगले प्रोग्राम में इसी तरह के दिलचस्प और मालूमाती रिपोर्ट्स के साथ जरूर हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।